औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, जैसे कि आपको पता है कि मुल्की हालात के पेश नज़र तमाम तालीमी इदारे बाकी सरगर्मियों के साथ साथ तमाम तालीमी इदारे जो हैं वो भी बंद करवा दिए गए थे। तो हुकूमत पाकिस्तान के ऑर्डर के तहत और हायर एजुकेशन सिस्टम के जो हमारे हेड हैं कैसर इरफान चौधरी साहब, उनके कहने पर ऑनलाइन क्लासेस का आगाज़ किया जा रहा है ताकि आप सब लोग जो हैं वो घरों में बैठ के इस बीमारी का मुकाबला भी कर सकें जो वबा फैली हुई है। अल्लाह पाक हम सबको इससे महफूज फरमाए और साथ साथ अपनी तालीमी सरगर्मियों को भी आप जारी रख सकें। उसके लिए ऑनलाइन क्लासेस जो हैं वो आज से स्टार्ट की जा रही हैं। फ़िज़िक्स का पहला लेक्चर जो है वो मैं आज डिलीवर करूँगा। 9th क्लास के तमाम तलबा तलबात जो हैं उनको ये मेरी तरफ से ये इत्तला दी जाती है कि आप लोग बाकायदगी से ऑनलाइन लेक्चर लें। ये आपका जो सिलेबस है इसके मुताबिक चलता रहेगा और जब बाकायदा आपकी क्लासेस स्टार्ट होंगी तब उसके बाद ये जो सिलेबस ऑनलाइन बढ़ा दिया जाएगा, इससे आगे ही आपकी क्लासेस जो हैं वो रेगुलर क्लासेस स्टार्ट होंगी। तो इसको सीरियस लेना है, बाकायदा तौर पे ये लेक्चर आपने नोट करना है और इसको याद करना है आपने। आपका इसका जो है वो टेस्ट भी लिया जाएगा जो आपको पढ़ाया जाएगा और इसकी जो आपकी कारकर्दगी है वो आपको आपके सामने आ जाएगी। तो बेटे हम आज जो स्टार्ट कर रहे हैं यूनिट नंबर 2 है 9th की फिजिक्स का, जिसका नाम है काइनेमेटिक्स। तो काइनेमेटिक्स जो है ये मैकेनिक्स की एक ब्रांच है। काइनेमेटिक्स में इंसान की मोशन के बारे में पढ़ा जाता है विदाउट डिस्कसिंग द कॉज ऑफ देयर मोशन, यानी इंसान की हरकत की वजूहात को ज़ेरे बहस लाए बगैर इंसान की हरकत का मुताला किया जाता है। द स्टडी ऑफ मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स विदाउट डिस्कसिंग द कॉज ऑफ देयर मोशन, यानी इससे पता ये चलता है कि हम काइनेमेटिक्स में इंसान की हरकत के बारे में तो पढ़ेंगे लेकिन उनकी हरकत की वजूहात क्या हैं या कोई हरकत करता हुआ जिस्म रुक कैसे जाता है, ये सारी जो रीजंस हैं, जो कॉजेज हैं, जो अफेक्ट्स हैं, उनको हम इग्नोर कर देंगे जब हम काइनेमेटिक्स पढ़ रहे होंगे। तो काइनेमेटिक्स में सिर्फ और सिर्फ पढ़ा जाएगा अबाउट द मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स। हम उसकी मोशन की कॉजेज क्या हैं, रीजंस क्या हैं, हरकत करता हुआ जिस्म रुक क्यों जाता है, उसको हम ज़ेरे बहस नहीं लाएंगे। तो काइनेमेटिक्स में इंसान की हरकत के बारे में हम पढ़ते हैं। ये तो हमारे जो चैप्टर का नेम था यूनिट नंबर 2 का, उसका इंट्रोडक्शन हो गया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट जो फर्स्ट डेफिनेशन है हमारे रेस्ट। पहली डेफिनेशन काइनेमेटिक्स के बाद आपके चैप्टर की, अगर आप अपने टेक्स्ट बुक पे देखें तो आपका जो यूनिट 1 है और यूनिट नंबर 2 उसका फर्स्ट पेज जो है, फर्स्ट पेज के ऊपर ही लास्ट पैराग्राफ में आपको काइनेमेटिक्स की डेफिनेशन मिल जाएगी। तो उसके बाद रेस्ट की डेफिनेशन नेक्स्ट पेज पे फर्स्ट डेफिनेशन जो है वो रेस्ट एंड मोशन लिखा है। रेस्ट जो है इसकी डेफिनेशन क्या है वो ऊपर लिखी है, वो ये कि a body is said to be at rest if it does not changes its position with respect to its surrounding. A body is said to be at rest if it does not changes its position with respect to its surrounding. यानी अगर कोई जिस्म अपने गिरदोपेश के लिहाज से, अपने इर्द गिर्द के लिहाज से अपनी जगह तब्दील नहीं करता तो हम कहेंगे कि वो जिस्म रेस्ट में है। अब सराउंडिंग से क्या मुराद है? सराउंडिंग आर द प्लेसेस इन द नेबरहुड ऑफ एन ऑब्जेक्ट। किसी जिस्म के इर्द गिर्द जो तमाम चीजें पाई जाती हैं वो उस जिस्म का सराउंडिंग कहलाती हैं। उसके इर्द गिर्द आप फर्ज करें आप एक रूम में बैठे हैं, आपके रूम में आपके पास चेयर्स हैं, सोफा है, बेड है,
اوپر چھت ہے کمرے کی، دیواریں ہیں، یہ ساری چیزیں آپ کی سراؤنڈنگ ہے. آپ کے کوئی فیملی ممبرز، آپ کے کلاس فیلوز آپ کے ساتھ کلاس میں بیٹھے ہیں، وہ سب چیزیں آپ کی سراؤنڈنگ ہیں. تو اگر ان سب چیزوں کے لحاظ سے آپ اپنی جگہ تبدیل نہیں کر رہے، آپ ایک ہی جگہ پر ہیں، اپنی پوزیشن چینج نہیں کر رہے، اس سراؤنڈنگ میں سے کسی بھی چیز کا یہ کہنا نہیں ہے کہ آپ لوگ اس کے لحاظ سے اپنی جگہ تبدیل کر رہے ہیں، تو اٹ مینس کہ آپ ریسٹ میں ہیں. یعنی سراؤنڈنگ آپ کے ارد گرد تمام پائے جانے والی چیزیں، اگر آپ ان سے فاصلہ تبدیل نہیں کر رہے، ایک ہی جگہ پر ہیں، ان سب کے لحاظ سے آپ اپنی پوزیشن چینج نہیں کر رہے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ ریسٹ میں ہیں اکارڈنگ ٹو فزکس. تو اس کے بعد جو نیکسٹ ڈیفینیشن ہے دیٹ از موشن. ظاہر ہے موشن جو ہے وہ اس کا الٹ ہو جائے گا. A body is said to be in motion if it changes its position with respect to its surrounding. اگر کوئی جسم اپنے ارد گرد کے لحاظ سے، اپنے گرد و پیش کے لحاظ سے، اپنے ارد گرد پائے جانے والے تمام چیزوں کے لحاظ سے اپنی جگہ تبدیل کرے، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ جسم موشن کی حالت میں ہے، وہ جسم حرکت کر رہا ہے. تو یہ بیٹے ریسٹ اور موشن کا ڈیفرنس ہو گیا کہ اگر تو آپ اپنی جگہ تبدیل کر رہے ہیں اپنے ارد گرد پائے جانے والے تمام چیزوں کے لحاظ سے، تو اس کا مطلب ہوگا کہ آپ موشن کی حالت میں ہیں، اور اگر آپ جگہ تبدیل نہیں کر رہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ ریسٹ کی حالت میں ہیں. اب ریسٹ اور موشن کی ڈیفینیشن کے بعد نیچے ایک پیراگراف دیا ہوا ہے، اس کا کوسچن یہ بنتا ہے ہاؤ دا اسٹیٹ آف ریسٹ اینڈ موشن آر ریلیٹیو ٹو ایچ ادر. ہاؤ دا اسٹیٹ آف ریسٹ and motion are relative to each other. یعنی کسی جسم کی ریسٹ اور موشن کی حالت کس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ ریلیٹیو ہے، کس طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. سمپلی اگر میں اس کوسچن کو سمپل کر کے آپ کو بتانا چاہوں تو وہ یہ بیٹے، اس کوسچن کا مطلب یہ ہے کہ وہ یہ پوچھتا ہے کہ کیا ایسا پاسبل ہے کہ کوئی جسم ریسٹ کی حالت میں بھی ہو اور موشن کی حالت میں بھی ہو. یعنی سراؤنڈنگ کا کچھ حصہ وہ یہ کہے کہ یہ آبجیکٹ ریسٹ میں ہے، اور باقی جو سراؤنڈنگ ہے وہ یہ کہے کہ نہیں بھئی یہ جسم ریسٹ میں نہیں ہے، موشن میں ہے. یعنی سمپل یہ بھی پاسبل ہے کہ ایک جسم ریسٹ میں بھی ہو اور سیم اسی وقت وہ جسم موشن میں بھی ہو. بعض سراؤنڈنگ کے حصوں کے لحاظ سے وہ اپنی جگہ تبدیل نہیں کر رہا، لیکن بعض سراؤنڈنگ کے پارٹس یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آبجیکٹ اپنی جگہ تبدیل کر رہے ہیں. اب اس کوسچن میں ہم نے یہ بتانا ہے کہ ہاؤ از اٹ پاسبل کہ a body is said to be at state of rest is also in the state of motion. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کے لیے اس نے وہ ایگزامپل جو ہے وہ ایکسپلین کی ہوئی ہے. A passenger sitting in a moving bus is in the state of rest with respect to the other passengers and all the things which are inside the bus. دیکھیں اگر کوئی شخص بس کے اندر بیٹھا ہے اور بس چل رہی ہے، وہ شخص اپنے ارد گرد جو تمام مسافر اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، آگے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں سیٹوں پر، یا بس کے اندر جو پیسنجرز کھڑے ہوئے ہیں، اس سراؤنڈنگ کے لحاظ سے وہ آبجیکٹ اپنی پوزیشن چینج نہیں کر رہا. وہ ایک سیٹ پر بیٹھا ہے، اس کے لیفٹ اور رائٹ پر اگر دو بندے بیٹھے ہیں، اس کے آگے پیچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے رائٹ پہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں بس میں، بس کی چھت ہے، بس کے شیشے ہیں، یہ ساری جو سراؤنڈنگ ہے اس کے لحاظ سے وہ آبجیکٹ ریسٹ میں ہے، کیونکہ وہ ایک جگہ پر بیٹھا ہوا ہے، وہ اپنی پوزیشن چینج نہیں کر رہا. تو وہ سب کہیں گے کہ یہ آبجیکٹ جو ہے، یہ بندہ جو ہے یہ ریسٹ کی حالت میں ہے. اس چلتی ہوئی بس کو ایک باہر کھڑا ہوا شخص جب دیکھتا ہے تو باہر کھڑا ہوا شخص یہ کہتا ہے کہ بھئی بس اور بس کے اندر بیٹھے تمام مسافر جو ہیں یہ موشن کی حالت میں ہیں، حالانکہ وہ اپنے ارد گرد کے لحاظ سے ریسٹ میں ہے. لیکن باہر کھڑا شخص یہ کہے گا کہ بھئی یہ بس اور بس کے اندر تمام چیزیں these are not in the state of rest, these are in the state of motion. کیوں؟ کیونکہ اس کے لحاظ سے بس اور بس کے اندر موجود تمام مسافر اور بس کا تمام جو میٹیریل ہے وہ اپنی پوزیشن چینج کر رہا ہے، اس لیے وہ اس کے لحاظ سے تو موشن کی حالت میں ہوں گے. تو یہ ہمارے اس کوسچن کا آنسر بنا کہ یہ پاسبل ہے کہ ایک آبجیکٹ A
किसी दूसरे ऑब्जेक्ट बी के लिहाज से तो रेस्ट की हालत में हो सकता है, लेकिन वही ऑब्जेक्ट ए जो बी के लिहाज से रेस्ट में है, वही ऑब्जेक्ट किसी दूसरे ऑब्जेक्ट सी के लिहाज से मोशन की हालत में होगा। सो दिस इज हाउ द स्टेट ऑफ रेस्ट एंड द स्टेट ऑफ मोशन आर रिलेटिव टू ईच अदर। दिस वाज आवर फर्स्ट लेक्चर अबाउट काइनेमैटिक्स which is the branch of mechanics। इंशाअल्लाह ये सिलसिला चलता रहेगा और आप लोग जो हैं वो बाकायदगी से ये लेक्चर सुने, इसको बाकायदा तौर पे लर्न करें, अच्छी तरह से याद करें जैसे रेगुलर क्लासेस के दौरान आप काम करते थे। टाइम बेटे बिल्कुल भी वेस्ट करने के लिए नहीं है। आप लोग अपनी तालीमी सरगर्मियों जो हैं उनको जारी रखें, ये आपके लिए बहुत अच्छा मौका है। आप घर बैठ के अपनी तालीमी सरगर्मियां जो हैं उनको जारी रख सकते हैं। अल्लाह।